बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में 5 अहम सवाल और तफसील के साथ उनके जवाब दिए जाएंगे। 5 सवाल बहुत अहम हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। पहला सवाल कि बीवी को जेब खर्च देने के शरई अहकाम क्या हैं? अगर कोई शोहर अपनी बीवी को कोई खर्च ना दे तो ऐसे में बीवी को क्या करना चाहिए? उसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या हुक्म फरमाया है? दूसरा सवाल कि अगर शोहर बीवी को टाइम ना दे सके तो क्या शोहर को गुनाह होगा या नहीं? तीसरा सवाल कि बीवियां अपने शोहरों से नफरत क्यों करती हैं? चौथा सवाल कि क्या शोहर और बीवी एक दूसरे के जेरे नाफ बाल काट सकते हैं या नहीं? पांचवा सवाल कि क्या बीवी के जिस्म पर कहीं भी कोई मीठी चीज लगाकर चाटना कैसा है, यानी कि चॉकलेट या क्रीम लगाकर चाटना कैसा है, क्या ये सही है? मोहतरम नाजरीन, आइए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि बीवियां अपने शोहरों से नफरत क्यों करती हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक शख्स आया, गर्दो गुबार से अटा हुआ बाल बिखरे हुए, उसके साथ उसकी बीवी थी जो कह रही थी, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं इसके लिए नहीं, ना ये मेरे लिए है। आपने जान लिया कि औरत अपने शोहर से नफरत करती है, इसलिए आपने शोहर को हुक्म दिया कि वो गुस्ल करे और अपने सर के बालों को तराश वाले और नाखून कतर ले। जब शोहर फारिग होकर आया तो आपने कहा कि अब बीवी के सामने आए। बीवी ने देखा तो दम बखुद रह गई और ना पहचानने की वजह से पीछे हटने लगी। फिर जब पहचान लिया तो उसका बोसा लिया और अपने दावे से दस्तबरदार हो गई। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हें उनके साथ इसी तरह का बर्ताव करना चाहिए। अल्लाह की कसम, इन्हें ये पसंद है कि तुम इनके लिए आरास्ता पेरास्ता रहो, जैसे तुम चाहते हो कि वो तुम्हारे लिए बनी सवरी रहे। शोहर को चाहिए कि बीवी के सामने आए तो मैले कुचैले और गंदे कपड़ों में ना आए, बल्कि बदन, लिबास और बिस्तर वगैरह की सफाई सुथराई का खास तौर पर ख्याल रखे, क्योंकि शोहर जिस तरह ये चाहता है कि उसकी बीवी बनाओ सिंगार के साथ रहे, इसी तरह औरत यानी बीवी भी यही चाहती है कि मेरा शोहर मैला कुचैला ना हो। लिहाजा मियाँ बीवी दोनों को हमेशा एक दूसरे के जज्बात और एहसास का लिहाज रखना बहुत जरूरी है। दूसरा सवाल कि अगर शोहर बीवी को टाइम ना दे सके तो क्या शोहर को गुनाह होगा या नहीं? बीवी को टाइम ना देने के शोहर के बहुत सारे उज़र हो सकते हैं। एक तो ये कि वो बहुत ज्यादा मसरूफ है, रात को देर से घर आता है, बीवी सो चुकी है, बच्चों को सुबह तैयार करके भेजना है, तो ऐसे में ये गुनाह तो नहीं है, लेकिन मियाँ की जानिब से बीवी के हक में ज्यादती है, क्योंकि बीवी को टाइम देना शोहर का हक है। एक मसला ये भी है कि शोहर बीवी से ऐसी लापरवाही इख्तियार कर ले कि महीनों गुजर जाएं, वो उसके करीब ही ना आए, तो ये जो सूरत है ये गुनाह के ज़मरे में दाखिल हो सकती है। इस पर रिवायात मौजूद है। हजरत सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का फरमान है कि 4 महीने इस तरह नहीं गुजरने चाहिए कि शोहर अपनी बीवी के करीब भी ना जाए, और वो बैरूने मुल्क भी जाए तो बहरहाल जो बीवी का हक है वो बाकी है। 4 महीने के अंदर मियाँ का बीवी के पास आना लाजिम होगा। कुरान पाक की आयत है कि ऐसा रवैया ना हो कि तुम बीवियों को ऐसे छोड़ दो कि जैसे कोई लटकी हुई चीज है जिसकी कोई परवाह नहीं है, गर्मी लगी सर्दी लगे या ना लगे, धूप लगे या ना लगे, बिल्कुल उससे लाताल्लुक हो जाना, उसको कुरान मजीद ने नाजायज करार दिया है, चाहे वो एक बीवी है या ज्यादा बीवियां हैं। अगर ये वाला रवैया होगा तो कुरान मजीद कहता है कि ये जायज नहीं है। तीसरा सवाल कि क्या बीवी के जिस्म पर कहीं भी कोई मीठी चीज लगाकर चाटना कैसा है, यानी कि चॉकलेट या क्रीम वगैरह लगाकर चाटना कैसा है, क्या ये सही है? बीवी के जिस्म को जबान से चाटना ये दुरुस्त नहीं है। अगर आपने प्यार करना है तो आप बीवी के गाल, पेशानी या होंठ वगैरह चूम सकते हैं, लेकिन पूरे जिस्म को चाटना, क्रीम या चॉकलेट लगाकर चाटना भी दुरुस्त नहीं है, क्योंकि ये वेस्टर्न कल्चर है। मुसलमानों को गैर मजहबी तरीके बिल्कुल भी नहीं अपनाने चाहिए। ये दुरुस्त नहीं है, ये इंसानों का नहीं जानवरों का तरीका है। जानवर जब प्यार करते हैं तो वो एक दूसरे के जिस्म को चाटते हैं, तो इसलिए इंसान को ऐसी हरकत नहीं करनी चाहिए। चौथा सवाल कि क्या शोहर और बीवी एक दूसरे के जेरे नाफ बाल काट सकते हैं या नहीं? शोहर और बीवी को एक दूसरे के जेरे नाफ बाल यानी शर्मगाह के बाल नहीं काटने चाहिए, अपने बाल खुद काटने चाहिए। अगर शोहर या बीवी माजूर है, बीमार है या ऐसी कोई मजबूरी या बीमारी है
کہ شوہر یا بیوی اپنے بال نہیں کاٹ سکتے، اس صورت میں شوہر اپنی بیوی اور بیوی اپنے شوہر کے زیر ناف بال کاٹ سکتی ہے بغیر کسی وجہ کے، صرف مزے کے لیے ایسا کرنا غلط ہے، ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے۔ 5واں سوال کہ بیوی کو خرچہ دینے کا کیا حکم ہے؟ بیوی کو خرچہ نہ دینے کی سزا کیا ہے؟ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو کسی بھی طرح کا کوئی خرچہ نہ دے تو ایسے میں بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ اس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیا فرمایا ہے؟ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کو خرچہ نہیں دیتا تو پھر بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ یہ ویڈیو ہر میاں بیوی کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ یہ ویڈیو ہر میاں بیوی کے لیے بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ ایک عورت اپنے گھر والوں کو، اپنے ماں باپ کو، اپنے بہن بھائیوں کو، سب کو چھوڑ کر آپ کے پاس اپنی زندگی بسانے کے لیے آتی ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کی ذمہ داری ہو جاتی ہے کہ آپ اس کا اچھی طرح سے خیال رکھیں اور اس کی تمام ضرورتوں کو پورا کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ آپ کی بیوی کا بھی یہ دل کرتا ہے کہ وہ بھی اپنی ضرورتوں کا سامان خریدے، اپنے رشتہ داروں کو تحفہ وغیرہ دے، صدقہ خیرات کرے۔ مگر بہت سے لوگ گھر کا سارا سامان تو لا کر دے دیتے ہیں مگر اپنی بیوی کو کسی بھی طرح کا کوئی خرچہ نہیں دیتے۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنی ساری کمائی اپنے گھر والوں کے ہاتھوں میں تھما دیتے ہیں مگر اپنی بیوی کو خرچہ کے طور پر کچھ بھی نہیں دیتے۔ جب بیوی خرچ کے بارے میں بولتی ہے تو وہ جواب دیتے ہیں کہ وہ خود ہی اس کا سامان لا کر دیں گے، ایسا کرنا صحیح نہیں ہے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور اللہ کے نبی سے ایک مسئلہ پوچھنے لگی۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا شوہر ایک بخیل آدمی ہے، یعنی وہ بہت زیادہ کنجوس ہے، وہ مجھے کسی بھی طرح کا کوئی خرچہ نہیں دیتا، کیا میں اس کو بتائے بغیر اس کے مال میں سے کچھ حصہ نکال لوں، یعنی اس کو بتائے بغیر اس کے مال سے کچھ لے لوں تو کیا یہ میرے لیے جائز ہوگا؟ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر آپ کا شوہر بخیل ہے اور وہ آپ کی ضروریات کو پورا نہیں کرتا، آپ اس کو بغیر بتائے اس کے مال میں سے لے سکتی ہیں اور اپنی بنیادی ضروریات کو پورا کر سکتی ہیں۔ مسلم شریف کی ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 1 دینار وہ ہے جو تم نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا، 1 دینار وہ ہے جس کے ذریعے تم نے کسی غلام کو آزاد کیا، اور 1 دینار وہ ہے جو تم نے کسی غریب یا مسکین کو صدقے کے طور پر دیا، اور 1 دینار وہ ہے جو تم نے اپنی بیوی بچوں پر خرچ کیا۔ اس میں سے سب سے زیادہ ثواب اس دینار کا ہوگا جس دینار کو تم نے اپنی بیوی بچوں پر خرچ کیا۔ جو لوگ اپنی بیویوں کو خرچہ نہیں دیتے ہیں، ایسے لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اگر کبھی کسی وجہ سے آپ کی بیوی کو کچھ پیسوں کی سخت ضرورت پڑ جائے اور اس وقت اس کے پاس 1 پیسہ بھی موجود نہ ہو تو کیا یہ بیوی کے ساتھ زیادتی نہیں ہوگی؟ اس لیے تمام مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنی بیویوں کا خرچہ مقرر کریں، اپنی آمدنی اور بیوی کی ضروریات کے حساب سے اس کا خرچ مقرر کریں اور بلا ناغہ ہر ماہ بیوی کا خرچہ اس کو دیتے رہیں جو آپ کو مناسب لگے، تاکہ آپ کی بیوی اپنی ضروریات کی چیزوں پر خرچ کر سکے۔ اس کے بعد آپ اپنی بیوی سے ان پیسوں کا حساب بھی نہ لیں، چاہے وہ ان پیسوں کو اپنے اوپر خرچ کرے یا چاہے وہ ان پیسوں کا صدقہ و خیرات کرے۔ اس بات کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ بیوی پر خرچ کرنے سے شوہر کی مغفرت بھی ہوتی ہے۔ ایک حدیث شریف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنی بیوی پر خرچ کرنے کا بندوبست کرتا ہے تو ایسے شخص کو قیامت کے روز اللہ جل شانہ غنی کر دیں گے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ جنت میں داخل کرے گا۔ ان سب کے باوجود بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو اپنی بیویوں کو بالکل بھی خرچہ نہیں دیتے۔ بیوی کے خرچ اور اس کی ضروریات کا بندوبست کرنا ہر شوہر پر فرض ہے، اور ہر شوہر کی یہ ذمہ داری بھی ہے کہ وہ اپنی بیوی کو ہر صورت ذاتی خرچ دے تاکہ بیوی کو اپنی ذاتی ضروریات پوری کرنے میں کسی بھی طرح کی کوئی پریشانی نہ ہو۔ بیوی کو ہر ماہ خرچہ دینا چاہیے اور بیوی کو اختیار ہونا چاہیے کہ وہ یہ خرچ جہاں چاہے مرضی خرچ کرے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک مرد کا بہترین صدقہ وہ ہے جو اپنی بیوی پر اور اپنے بچوں پر، اپنے بوڑھے ماں باپ پر خرچ کرتا ہے۔
जिस दौलत को तुम अपने घर वालों पर खर्च करोगे तो उसका सवाब तुम आखिरत में पाओगे। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि 3 तरह के मर्द या शोहर ऐसे हैं जिनके साथ बीवियों का जिंदगी गुजारना मुश्किल हो जाता है। ऐसे लोग अपने साथ साथ अपने जुड़े हुए लोग जैसा कि बीवी बच्चों को भी हमेशा परेशानी में डालते हैं। ये वो 3 मर्द या खाविंद हैं जिनमें 3 खामियां या बुराइयां मौजूद होती हैं। ऐसे लोगों के साथ बीवी का जिंदगी गुजारना बहुत दुश्वार हो जाता है। पहली बात, जो मर्द नामहरम को गंदी निगाहों से देखता है, यानी ऐसा शोहर जो पराई औरतों पर निगाह डालता है, जिसके दिल में गैर महरम के लिए गंदगी भरी पड़ी होती है, ऐसे शोहर के साथ बीवी का जिंदगी गुजारना मुश्किल हो जाता है। दूसरी बात, ऐसा शोहर जो अपनी बीवी बच्चों की ज़रूरियात को पूरा नहीं करता, यानी कि ऐसा शोहर जो अपनी बीवी बच्चों का ख्याल नहीं रखता है, वो उनको उनकी बुनियादी ज़रूरतों के लिए खर्च नहीं देता है। तीसरी बात, ऐसा शोहर जो बात बात पर झूठ बोलता है, गीबत करता है, ऐसे मर्द के साथ जिंदगी गुजारना बीवी के लिए मुश्किल हो जाता है।